इमरान खान साहब ने आज एक टीवी इंटरव्यू के अंदर आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से कुछ बातें की हैं। उसके बाद से मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर बहस चल रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या मौक़िफ़ है, उनके कुछ लीडरान से मेरी बातचीत हुई, उन्होंने मुझे क्या बताया, वो तफसीलात आपके साथ शेयर करूँगा। उसके साथ साथ पंजाब में हुकूमत गिराने के लिए क्या कुछ हो रहा है, क्या काफ लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने जा रही है, वो भी तफसीलात आपको बताऊँगा। और कुछ मज़ीद खबरें हैं, वो भी आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करूँगा। अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। खान साहब ने आज इंटरव्यू दिया दुनिया टीवी को, कामरान खान साहब को। उस इंटरव्यू के अंदर कामरान खान साहब ने उनसे पूछा आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से। दुनिया टीवी की वेबसाइट के ऊपर अभी भी ये खबर लगी हुई है। आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से खान साहब ने कहा कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, 85 सीटों वाला एक वज़ीर आज़म बना हुआ है, इनके पास आइनी इख्तियार नहीं है, ये लेजिटिमेट हुकूमत नहीं है, इनको नया आर्मी चीफ तैनात नहीं करना चाहिए। नया आर्मी चीफ इंतखाबात के बाद तैनात होगा। अब इसमें इशू ये है कि ये खबर इस तरह शेयर की जा रही है कि मौजूदा आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दे दी जाए। दुनिया टीवी भी इसको इसी तरीके से रिपोर्ट कर रहा है। अगर आप देखें तो बनती तो खबर इसी तरीके से है, इसलिए कि अब इंतखाबात जो हैं वो नवंबर से पहले तो नहीं हो सकते। अगर आज भी इंतखाबात का आप ऐलान कर दें तो 3 महीने लग जाएंगे, और आर्मी चीफ का जो टेन्योर है, जो हम सुनते आ रहे हैं, वो नवंबर में ख़त्म हो रहा है। तो अगर नए इंतखाबात के बाद नया आर्मी चीफ तैनात करना है तो उसमें तो फिर टाइम लगेगा। तो उसके लिए तो फिर मौजूदा आर्मी चीफ को कंटिन्यू करना पड़ेगा। अगर वो कंटिन्यू करेंगे, आप बेशक ये कहें कि जी अपॉइंटमेंट में फ़िलहाल जो है वो आप डेफर कर दें, अपॉइंटमेंट इसके बाद की जाए, तो एक तरह से तो उनका जो मौजूदा टेन्योर है वो एक्सटेंड हो जाएगा। तो ये कहना है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, क्योंकि वो ये समझते हैं, उनका ये मौक़िफ़ है कि जो PDM का बयानिया है, जो इमरान खान साहब को ये कहते रहे कि आप नया आर्मी चीफ तैनात नहीं कर सकते, अपनी मर्जी का वो कोई ले आएंगे, ये बुनियादी तौर पे उसका रद्द-ए-अमल भी है और उसका जवाब भी है। वो ये कहते हैं कि आपकी हुकूमत के पास इतनी लेजिटिमेसी नहीं है, इंतखाबात करवाएं मौजूदा आर्मी चीफ, और इसी सेटअप के तहत इंतखाबात होंगे। इंतखाबात के बाद जिसकी भी हुकूमत हो, वो ये नहीं कहते कि हमारी हुकूमत हो, वो कहते हैं अगर आप इंतखाबात जीत जाएं तो आप आर्मी चीफ की तैनाती कर दें। ये नहीं हो सकता कि जो लोग मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं, अदालतों को मतलूब हैं, आप उनकी मशावरत से जनाब आर्मी चीफ लगाएं। आसिफ जरदारी साहब की मशावरत भी हो रही है, मियाँ साहब की मशावरत भी हो रही है लंदन से बैठ के। तो ये सारी चीज़ें हमें काबिल कबूल नहीं है। अच्छा, अब इसमें बहस चल पड़ी। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जी वो कह रहे हैं कि अभी डेफर कर दिया जाए, कुछ कह रहे हैं एक्सटेंशन दे दी जाए। इंपॉर्टेंट नुकता तो ये है ना कि अगर इंतखाबात में जाएंगे, मौजूदा आर्मी चीफ रहेंगे, तो क्या इस सेटअप के तहत इंतखाबात में जाने के लिए वो तैयार हैं? और इंतखाबात के बाद फिर जो है नया आर्मी चीफ तैनात हो, क्या वो ये कहना चाहते हैं? इस हवाले से मेरी जो PTI के लीडरान से बात हुई, उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल, खान साहब ने यही बात की है कि मौजूदा आर्मी चीफ जो है उनको कंटिन्यू करने दिया जाए, और इंतखाबात जब हो जाएं और एक हुकूमत, मुंतखब हुकूमत आ जाए, उसके बाद जनाब नया आर्मी चीफ बने। अच्छा, अब यहाँ पे ये कोई फौज के अंदर मसला नहीं है, मसला यहाँ पे सियासी मसला है। जिस वक्त खान साहब ने भी तैनाती करनी थी, PDM ने शोर मचा दिया था। अब फौज की जो भी सीनियर लीडरशिप है, जो भी लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पे पहुंच चुका है, मैंने आपको पहले भी कहा, जिसने कोर कमांड की हुई है, वो सारे अहल हैं। जो पहले 4, 5, 6 जितने भी सीनियर जनरल्स हैं, वो सब इस काबिल हैं, इस अहल हैं, कॉम्पिटेंट हैं कि वो फौज की क़यादत कर सकें। यहाँ पे इशू उनका नहीं है। इशू ये है कि जिन लोगों ने तैनाती कर दी, क्या वो इतने कॉम्पिटेंट हैं कि वो इतनी इंपॉर्टेंट तैनाती कर सकें? क्या उनकी आईनी हैसियत और कानूनी जो हैसियत है, क्या उसके ऊपर कोई सवालिया निशान नहीं है? ये इशू उठा रहे हैं खान साहब। खान साहब ये कह रहे हैं कि इनका मसला है, फौज की लीडरशिप का मसला नहीं है, इनका मसला है कि ये जो है इतनी इंपॉर्टेंट तैनाती क्यों करें। ये मेरे ऊपर एतराज़ कर रहे थे जब मैं मुंतखब वज़ीर आज़म था, तो अब ये जिस तरीके से आए हैं, इनको किस तरीके से ये इख्तियार दिया जा सकता है? तो ये पॉइंट है यहाँ पे। तो उनका कहना है कि हाँ जी, हम इंतखाबात में जाने के लिए तैयार हैं, मौजूदा आर्मी चीफ को कैरी ऑन करें। अब वो किस तरह कैरी ऑन करेंगे? कुछ लोग ये कहते हैं कि इसमें आइन और कानून में गुंजाइश है कि वो 6 महीने या साल तक मजीद रह सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सीनियर लीडर ने मुझे ये बताया कि खान साहब को कुछ वकीलों ने बताया है कि ये जो एक्सटेंशन है, ये इसी तरह एक्सटेंड हो सकती है। आर्मी चीफ की आइन और कानून में इसकी गुंजाइश है, 1 साल तक चल सकती है, 6 महीने तक चल सकती है, इंतखाबात तक चल सकती है। ये कुछ वकला ने, कुछ कानूनी माहिरीन ने खान साहब को ये बताया। तो वो ये कह रहे हैं कि सिलसिला इसी तरह चलता रहे, जब इंतखाबात हो जाए उसके बाद आर्मी चीफ की तैनाती हो। तो ये है एनी हाउ, चाहे वो आप इसको कहें कि जी अपॉइंटमेंट डेफर हो जाए या एक्सटेंशन हो जाए, बुनियादी तौर पे तो जो उनका सर्विस पीरियड होगा मौजूदा आर्मी चीफ का, उसको एक्सटेंड ही किया जाएगा। इसलिए कि अभी तक तो हम यही खबरें सुन रहे थे
کہ وہ نومبر تک ہوگا. اب کیا اس کو پی ڈی ایم کی حکومت مانے گی یا پھر وہ نیا آرمی چیف تعینات کر دیں گے؟ اس کے اوپر خواجہ آصف صاحب جو ہیں ان کا بھی رد عمل آیا. ایک تو انہوں نے صبح ایک بیان دیا جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب رابطے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے بیک چینلز کے ذریعے. یہ ڈان نیوز نے اس کو رپورٹ بھی کیا. اب جو ہم نیوز رپورٹ کر رہے ہیں اس میں انہوں نے کہا ہے کہ خواجہ آصف صاحب نے کہ آرمی چیف کی تعیناتی یا توسیع پر گفتگو شروع نہیں ہوئی. عمران خان ہماری حکومت کے جائز ہونے کو چیلنج کر رہے ہیں. وہی بات جو میں نے آپ کو کہی کہ بنیادی چیز یہ ہے کہ عمران خان ان کی حکومت کے اس حق کو چیلنج کر رہے ہیں کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جائز حکومت نہیں ہے. عمران خان سوچے سمجھے منصوبے کے تحت اس چیز کو متنازع بنا رہے ہیں. خواجہ آصف کا یہ کہنا ہے آرمی چیف کے عہدے تعیناتی اور ادارے کو متنازع نہ بنایا جائے. اچھا میرا اس میں یہ موقف ہے کہ یہ شروع میں اس چیز کو تو اٹھایا پی ڈی ایم نے تھا جس وقت عمران خان صاحب کی حکومت تھی. متنازع کوئی یہاں پہ ادارے نہیں، متنازع یہ حکومت ہے جس کے اوپر سوالیہ نشان بار بار اٹھتا ہے. باقی خان صاحب نے اس انٹرویو کے اندر امریکہ سے تعلقات کے حوالے سے بھی بات چیت کی کہ بھائی صاحب سے ہمارے تعلقات بہتر ہونے چاہیے، ہمیں کسی سے کوئی ایشو نہیں ہے لیکن دوستی کریں گے، غلامی نہیں کریں گے. اچھا دوسری سٹوری جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، پنجاب میں پی ڈی ایم کی کوشش ہے کہ خان صاحب کی حکومت کو گرایا جائے. اب کیا صرف پاکستان تحریک انصاف کے ایم پی ایس کو کالز آ رہی ہیں؟ کیا ان سے رابطے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ نہیں جی، کاف لیگ سے بھی رابطے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بڑی امپورٹنٹ سورس نے مجھے یہ باتیں بتائی ہیں، ان کو بھی اس طرح کی آفرز دی جا رہی ہیں. یہاں تک باتیں ہو رہی ہیں بیک گراؤنڈ میں کہ جی پرویز الہی کنٹینیو کریں گے، کاف لیگ آ کے مل جائے پی ڈی ایم سے. اگر کچھ لوگوں کو وہ مستعفی ہونے پہ راضی کر لیں کہ آپ پرویز الہی صاحب کو چھوڑ دیں اور مستعفی ہو جائیں، جب وہ اپنی سیٹیں چھوڑیں گے تو دوبارہ الیکشن کروانے پڑیں گے. الیکشن کروائیں گے تو پھر پتہ ہے پی ڈی ایم الیکشن تو نہیں چاہتی، الیکشن میں پھر خان جیت جائے گا. تو ان کی خواہش ہے کہ پوری پارٹی یہاں پہ آ جائے. اب یہاں پہ ایشو کیا ہے؟ یہاں پہ ایشو صرف یہ نہیں ہے کہ پرویز الہی صاحب کی وزارت اعلیٰ کا ایشو ہے، یہاں پہ چودھری خاندان کی لیگیسی کا ایشو ہے، کاف لیگ کی لیگیسی کا ایشو ہے اور مونس الہی کی سیاست. اب جو چودھری خاندان کی سیاست ہے پرویز الہی کی حد تک اور گجرات کی حد تک، اس کا جو فیوچر آپ کو نظر آ رہا ہے گجرات سے وہ ہے مونس الہی. اب فیصلہ یہ کرنا ہے کہ اس موقع کے اوپر اگر مونس الہی چھوڑ کے جائیں گے، ان کے والد چھوڑ کے جائیں گے، تو کیا یہ ان کے لیے اچھا سیاسی فیصلہ ہوگا؟ اس لیے کہ 4-5 مہینے کی یا 8 مہینے کی وزارت اعلیٰ کا مسئلہ نہیں ہے، یہاں پہ اگلی لیگیسی کا مسئلہ ہے. میرے خیال میں مونس الہی جو ہیں وہ اس وقت قطعاً اس میں نہیں ہوں گے حق میں کہ چھوڑ کے جایا جائے پی ٹی آئی کو، اور ان کو پتہ ہے اور جو کراؤڈ گجرات میں دیکھا تو یہ بڑا مسئلہ ہے. تو اور جو میری اطلاعات ہیں کہ پرویز الہی صاحب کو بھی پہلے قائل کرنے میں مونس الہی کا بڑا امپورٹنٹ رول تھا. مونس الہی نے ان کو قائل کیا تھا اور ابھی بھی وہ ان کو یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انہیں چھوڑ کے نہیں جانا چاہیے. تو جو چودھری خاندان کی لیگیسی ہے، جو ان کا سیاسی فیوچر ہے، وہ مونس الہی کے اندر ہے اور مونس الہی کی شکل میں وہ ہمیں نظر آتا ہے. اور مونس الہی کی یہ خواہش ہے کہ ہم خان صاحب کے ساتھ رہیں. لیکن یہ کنفرم خبریں ہیں کہ کاف لیگ کے لوگوں کو بھی رابطے کر رہی ہے پی ڈی ایم اور دیگر لوگوں کو بھی رابطے کر رہی ہے پی ڈی ایم کہ جناب کسی طریقے سے یہ حکومت گرائی جائے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب کی واپسی ہو یا دیگر مسائل ہوں، اگلے انتخابات ہوں، ضمنی انتخابات ہوں، جب تک ہماری وہاں پہ ایڈمنسٹریشن نہیں ہوگی ہمارے لیے بہت زیادہ مسائل ہوں گے. تو رابطے تو ہو رہے ہیں لیکن اس وقت تک کی اطلاع تک کاف لیگ نے وہاں پہ جانے کا فیصلہ نہیں کیا. مونس الہی اس کی مخالفت کر رہے ہیں ابھی تک جو میری خبریں ہیں ان کے مطابق. کل کیا ہوتا ہے، پرسوں کیا ہوتا ہے، لیکن یہ صرف کل پرسوں کی بات نہیں ہے، یہ آنے والے کئی سالوں کی بات ہے. مونس الہی کا اور گجرات کے جو چودھریز ہیں جن کی ایک لیگیسی ہے اس کا یہ سوال ہے. اب دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرف جاتے ہیں، لیکن رابطے ان سے کیے جا رہے ہیں، پریشر بھی ان کے اوپر ڈالا جا رہا ہے، بہت کچھ ہو رہا ہے. جو بھی اس حوالے سے مزید تفصیلات ہوں گی میری کوشش ہوگی کہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.